आदाब दोस्तों, मैं सुहेल फारूक हूं और आप मुझे YouTube पे देख रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले घंटी का बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के बारे में आपको बर वक्त इत्तला मिल सके। थैंक यू। जिस खबर पे मैं बात करना चाहता हूँ वो खान साहब के जो अभी रिसेंट धरना है उसके बारे में है। और धरना तो चलें, जो हुआ हो गया, खत्म हो गया, उस पे तो मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि दैट्स एक्सट्रीमली पॉलिटिकल एंड आई डोंट वांट टू गिव माय ओपिनियन अबाउट दैट। लेकिन समथिंग व्हिच आई रियली वांटेड टू टॉक अबाउट अ व्हाइल अगो, जब शीरी मजारी का अरेस्ट हुआ था तो उस वक्त भी ये सिचुएशन सामने आई थी और फिर अब दोबारा भी ये सिचुएशन जो है ये मेरे देखने में आई है। खान साहब ने अपनी किसी तकरीर में शायद असेंबली में कहा था या किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हम लोगों की जुबान जो है वो उर्दू है और जब हम अंग्रेजी बोलते हैं तो हम किसी एहसास कमतरी को जो है वो कम करने की कोशिश करते हैं, या शायद हम वेस्टर्नाइज हो के लोगों को बताने की कोशिश करते हैं कि हम अपने इंटेलेक्ट में और अपने इंटेलिजेंस में और अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड में और फैमिली बैकग्राउंड्स में हम जो है वो दूसरों से बेहतर हैं। तो पहली चीज जब मैंने देखी कि जब शीरी मजारी का अरेस्ट हुआ था तो वो जो भी हुआ, गलत हुआ सही हुआ, उसमें बहस मैं नहीं कर रहा। तो उस वक्त शीरी मजारी साहबा भी पीटीआई की खातून ही थी और वो भी अंग्रेजी बोल रही थी और पुलिस वालों को अंग्रेजी बोल के दबाने की कोशिश कर रही थी। यानी कि जो खान साहब की असेसमेंट थी लैंग्वेज के बारे में कि हम उर्दू नहीं बोलते और हम अंग्रेजी बोलते हैं जब हमें किसी को इंस्पायर करना होता है या किसी को इम्प्रेस करना होता है, या रादर जब किसी को डिप्रेस करना होता है तो हम अंग्रेजी का सहारा लेते हैं। और फिर एक रिसेंट इंसिडेंट ये हुआ, कल वो वीडियो वायरल भी हुई है, आप में से बहुत से लोगों ने ऑलरेडी वो वीडियो जो है वो देख भी ली होगी, जिसके अंदर के एक खातून है, बापर्दा खातून है, उन्होंने बहुत हाई लेवल का हिजाब किया हुआ है और फिर ग्लासेस लगा के अपना चेहरा और भी कवर कर लिया हुआ है और बड़े हैवी, कुछ लोगों का ख्याल है कि वो ब्रिटिश एक्सेंट है, लेकिन मुझे ऐसा ही लगता है कि जैसे वो अमेरिकन एक्सेंट है। बट एनीवे, accent makes no difference. The point here is that such a lady with high religious values, apparently it looks like she's wearing a burqa, hijab, and she's covering everything. And she is talking to a police officer and she is being repeatedly abusive. And she's just calling him, you piece of shit, you piece of shit, you piece of shit. So that was her narrative all the time. And she just kept repeating and repeating and repeating it. खातून पीटीआई की थी जनाब, फिर एक दफा से, और जुबान जो थी वो भी वो इस्तेमाल कर रही थी जो खान साहब बिल्कुल पसंद नहीं करते। हालांकि वो खुद कहते हैं कि मैं सारी जिंदगी वेस्ट में रहा हूं और मुझसे ज्यादा एक्सेप्टेंस वेस्ट में किसी और की नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस दफा भी यही हुआ कि खातून थी, दोनों खवातीन थी, दोनों ने ही, पहले वाली तो जो शीरी मजारी की मैंने एग्जांपल दी उन्होंने कोई अब्यूसिव लैंग्वेज यूज नहीं की थी, बट शी वाज जस्ट ट्राइंग टू इम्प्रेस द पुलिस ऑफिसर्स। और अभी जो कल वाली खातून थी, मुझे वीडियो शेयर करने में जो है करनी तो नहीं चाहिए क्योंकि यूट्यूब की पॉलिसी है कि वो कभी कभी जो है ऐसी चीज़ों को बैन भी कर देते हैं, लेकिन मैं करूँगा वीडियो शेयर आपके साथ और आपको दिखाऊंगा कि उस वीडियो में जो है वो खातून क्या कह रही हैं। तो आप ज़रा ये देखने की कोशिश करें कि छोटा सा क्लिप चलाऊंगा, ज्यादा नहीं चलाऊंगा। एक्सक्यूज मी, आप तहरीक इंसाफ की कारकुन हैं? नहीं। पीस ऑफ यू पीस ऑफ। फिर आप लोग कहते हैं कि खवातीन के साथ पुलिस बदतमीजी करती है। यू पीस ऑफ यू पीस ऑफ। अच्छा जी, देख लिया आपने कि एक खातून होते हुए, एक बापर्दा खातून होते हुए और एक मजहबी खातून होते हुए जो है वो किस तरह से जो है वो इंटिमिडेटिंग उनका एटीट्यूड था और किस तरह से वो एक ही बात जो थी वो रिपीट करी चली जा रही थी। अब जो भी रीजंस मेरे जो पीटीआई के दोस्त होंगे उनके पास अपनी रीजंस होंगी और पीएमएलएन वाले जो साहिबान हैं उनके पास शायद इस बात की अपनी रीजंस होंगी और मेरे पास इस सारी सिचुएशन की अपनी रीजंस हैं। और वो रीजंस ये हैं कि एक पुलिस ऑफिसर के साथ पहली बात तो ये किस तरह से बात करना जो है वो जस्टिफाइड नहीं खवातीन का। सेकेंडली ये है कि अंग्रेजी का सहारा लेने की क्यों जरूरत पड़ गई। ये सवाल तो खान साहब से करने की जरूरत है कि अंग्रेजी ज्यादा इंप्रेसिव है या अंग्रेजी ज्यादा डराने के लिए इस्तेमाल होती है।
اس ساری بات کا جو ایک دوسرا اینگل ہے وہ یہ ہے کہ پولیس والے بھی جو ہیں وہ بھی یہ کسی غریب آدمی کی کسی گدھا ریڑھی کھوتا ریڑھی والے کی بیوی ہوتی یا بہن ہوتی تو اس نے اس کو بالوں سے پکڑنا تھا اور اٹھا کے ڈالے کے اندر پھینکنا تھا. اور یہ کیونکہ اس کو سمجھ نہیں آئی پولیس والے کو بھی. ابھی طلعت حسین صاحب کے انٹرویو میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے اس کا باقاعدہ انٹرویو کیا پولیس والے کا اور اس کو ہیرو ڈکلیئر کر دیا بیکاز طلعت ہیز ہز اون گرجز اگینسٹ عمران خان. میں یہ نہیں کہتا, میں تو یہ بات کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی والے ہی انگریزی کا سہارا لے رہے ہیں. پی ٹی آئی والے زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, پی ٹی آئی والوں کو انگریزی بھی زیادہ اچھی آتی ہے. ہم جیسے لوگ جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہمیں تو انگریزی آتی نہیں ہے, اس لیے ہم اردو میں ویڈیوز بناتے ہیں اور نہ ہی ہم انگریزی بول کے کسی کو انسپائر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن پاکستان کی پولیس جو ہے اس کو عام طور پر جب کوئی عام پڑھا لکھا بندہ جو ہے وہ مڈل کلاس لوور مڈل کلاس سے ہو, بے شک اس نے ایم اے بھی کیا ہو, تو پولیس والا اس کے ساتھ انگریزی بول کے اس کو انسپائر کرنے کی کوشش, اگر آپ پولیس والے کو انگریزی بول کے انسپائر کرنے کی کوشش کریں تو وہ کہتا ہے کہ انگریزی نہ بولا ہے. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا یہ واقعہ. اور ایک دفعہ میں سرگودا سے میاں والی جا رہا تھا تو ایک پولیس والے نے مجھے روکا اوور اسپیڈنگ کے اوپر اور پھر اس نے انگریزی بولنی شروع کر, میری بجائے اس نے انگریزی بولنی شروع کر دی مجھ سے. تو جب میں نے اس سے انگریزی میں نے کہا یار تم انگریزی میں بات کرنا چاہتے ہو, اگر تم سوچ لو تم انگریزی میں بات کرنا چاہتے ہو, تو ہی سیڈ ہاں جی انگریزی میں کر لیتے ہیں. تو جب میں نے اس کے ساتھ انگریزی میں بات کرنا شروع کی تو پھر انہوں نے کہا جی بس کر دو انہیں تو سانوں میں نہیں آتی. تو بھائی اب بات یہ ہے کہ یہ دو طرح کے اس ساری سچویشن کے اندر مجھے دو اینگلز نظر آتے ہیں. پہلا اینگل تو یہ نظر آتا ہے کہ پولیس والے ہمیشہ اس سے ڈرتے ہیں جس کی طاقت کا ان کو اندازہ ہوتا ہے یا پھر نہیں ہوتا. جس کی طاقت کے بارے میں ان کو ایبسولوٹلی آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ اس کی طاقت کوئی نہیں ہے, اس کے پیچھے بھی آنے والا کوئی نہیں ہے, اس کو تو وہ پکڑتے ہیں بالوں سے اور اٹھا کے اندر پھینکتے ہیں. یہ جو خواتین کی عزت والا معاملہ جب پولیٹیکل عورتوں کو پکڑا جاتا ہے, یہ جب حمزہ شہباز والا کیس ہوا تھا تو انہوں نے بڑا شور مچایا تھا, آج بھی شیریں مزاری والا کیس ہوا تو اس میں بھی بڑا شور مچا. لیکن یہ سوچنے کی بات یہ کہ کیا جو غریب کی عورت ہے پاکستان میں, کیا اس کو بھی پولیس والا اسی طرح سے ٹریٹ کرے گا؟ یقین کریں اگر پولیس والا اسی طرح سے ٹریٹ کرے گا تو میں سارے پولیس ڈپارٹمنٹ کو سلیوٹ کرتا ہوں. سوال یہاں پہ یہی ہے کہ پولیس والے بھی جو ہیں ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ کس پہ ہاتھ ڈالنا اور کس پہ ہاتھ نہیں ڈالنا. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہماری باپردہ خواتین کے اندر کلٹ کے فالو اپ اتنا زیادہ انٹینس ہے کہ وہ بھول جاتی ہیں کہ وہ گھر سے نکلی ہوئی ہیں اور وہ کہاں پہ کھڑی ہیں. اس چیز کے اوپر بہت ساری دوسری چیزیں بھی ہیں جن پہ بات ہو سکتی ہے, لیکن میں اس کو بڑا سمپلیفائڈ رکھنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب آپ کہتے ہیں کہ انگریزی بول کے انسپائر نہیں کرنا چاہیے کیونکہ آپ سے زیادہ اچھی انگریزی کسی کو نہیں آتی, لیکن آپ کے ورکرز جب بھی پکڑے جاتے ہیں یا کسی سچویشن میں آتے ہیں جس کے اندر کہ انگریزی بول کے جان چھڑائی جا سکتی ہے تو وہ انگریزی کا سہارا ہی لیتے ہیں. باقی آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ وہ کیوں انگریزی بولتے ہیں اور ان کو اردو کیوں نہیں بولنی چاہیے. پولیس والے صاحب جو ہیں وہ بھی ہیرو ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا, لیکن میرا خیال ہے کہ ان کو پتا تھا کہ خاموشی میں ہی بہتری ہے ان کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تھینک یو ویری مچ. گڈ نائٹ.